अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कॉफ़ी क्लब मूवमेंट के हवाले से, जिसका निक नेम है यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम इस लेक्चर में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे कॉफ़ी क्लब मूवमेंट को, कि फ़र्स्ट टाइम कौन से स्टेट्स ने कॉफ़ी क्लब मूवमेंट बनाई और उसके बाद कितने स्टेट ने कॉफ़ी क्लब मूवमेंट को ज्वाइन किया। उसके साथ साथ हम कॉफ़ी क्लब मूवमेंट के मेन ऑब्जेक्टिव भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारा प्रीवियस लेक्चर ग्रुप ऑफ 4 नेशंस के हवाले से था। ग्रुप ऑफ 4 नेशन में ब्राज़ील, जर्मनी, इंडिया और जापान शामिल है। इन 4 बड़े स्टेट के दरमियान एक ग्रुप बनाई, जिसको हम नाम देते हैं ग्रुप ऑफ 4 नेशंस। ग्रुप ऑफ 4 नेशंस का मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है, उसकी परमानेंट जो मेंबर सीट है उसको एक्सपेंड किया जाए। यानी ये 4 बड़े स्टेट्स ये चाहते हैं, ब्राज़ील, जर्मनी, इंडिया और जापान, कि इनको भी वीटो पावर बनाया जाए, यानी सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बनाए जाए। तो डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी दूसरी जंग आज़म ख़त्म होती है 1945 में, तो अक्टूबर 1945 में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है जिसको नाम देते हैं यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। डियर फ्रेंड्स, ये ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट और यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर विंस्टन चर्चिल की मदद से एक चार्टर बनाए। यानी डियर फ्रेंड्स, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर रूजवेल्ट और यूनाइटेड किंगडम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर विंस्टन चर्चिल, इन दोनों ने एक चार्टर बनाई। तो डियर फ्रेंड्स, अक्टूबर 1945 में 50 रियासतों ने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के एक स्टेट सैन फ्रांसिस्को में इस चार्टर पर साइन किया और 24 अक्टूबर 1945 में यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई। उसके बाद ऐसा ऐसा इसके मेंबर बढ़ते गए और मौजूदा यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मेंबर स्टेट्स है 193 हैं। तो डियर फ्रेंड्स, उसके बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मुख्तलिफ 6 ऑर्गन्स हैं, इन ऑर्गन्स में से सबसे जो पावरफुल ऑर्गन है वो सिक्योरिटी काउंसिल है। तो डियर फ्रेंड्स, सिक्योरिटी काउंसिल के 15 मेंबर्स हैं। 15 मेंबर्स में से 5 परमानेंट मेंबर्स है और 10 जो है नॉन परमानेंट मेंबर हैं। डियर फ्रेंड्स, 10 नॉन परमानेंट्स जो है वो हर 2 साल के बाद न्यू मेंबर्स इलेक्ट्स होते हैं, जनरल असेंबली उसको इलेक्ट करते हैं। और 5 जो परमानेंट्स मेंबर्स है डियर फ्रेंड्स, उनमें से यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, फ्रांस और चाइना, रशिया मौजूद हैं। तो डियर फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम सिक्योरिटी काउंसिल के 4 परमानेंट्स मेंबर थे, जिसमें यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और रशिया शामिल हैं। और बाद में चाइना को भी 1972 यानी 1972 में चाइना को भी वीटो पावर बनाया जाता है। तो डियर फ्रेंड्स, 1972 के बाद सिक्योरिटी काउंसिल के जो 5 बड़े वीटो पावर 5 परमानेंट मेंबर थे और 10 जो है नॉन परमानेंट मेंबर हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये 15 मेंबर्स इस वक्त सिक्योरिटी काउंसिल के। तो डियर फ्रेंड्स, ग्रुप ऑफ 4 नेशन इस वजह से बनाई गई कि उसके बाद ब्राज़ील, जर्मनी, इंडिया और जापान ये चाहते हैं कि उनको भी वीटो पावर बनाया जाए। तो डियर फ्रेंड्स, ग्रुप ऑफ 4 नेशन का जो उसके वाले सामने कंप्लीट एक वीडियो बनाई, उसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आप वहाँ से देख सकोगे कि ग्रुप ऑफ 4 नेशंस बनाने का मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे और ग्रुप ऑफ 4 नेशंस कब बनाई गई, आप डिटेल से वहाँ से देख सकोगे। तो डियर फ्रेंड्स, उसके बाद जब ये ग्रुप ऑफ 4 नेशंस बनाई गई तो उसके ख़िलाफ़ ये काफ़ी क्लब मूवमेंट्स बनाया गया है। तो डियर फ्रेंड, फर्स्ट टाइम 1995 में 4 स्टेट्स यानी इटली, पाकिस्तान, मेक्सिको और इजिप्ट ने काफ़ी क्लब मूवमेंट बनाए इनके ख़िलाफ़, क्योंकि ये 4 बड़े स्टेट्स ये नहीं चाहते हैं कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर यानी परमानेंट सीट्स को एक्सपेंड किया जाए। तो डियर फ्रेंड्स, काफ़ी क्लब मूवमेंट्स बनाने का मकसद ये है कि सिक्योरिटी काउंसिल की जो परमानेंट सीट को एक्सपेंड ना किया जाए। वो ये चाहते हैं कि अगर ग्रुप ऑफ 4 नेशंस में से कोई भी स्टेट्स, अगर ब्राज़ील, जर्मनी, इंडिया या जापान कोई भी अगर परमानेंट मेंबर बन जाता है, वीटो पावर बन जाता है सिक्योरिटी काउंसिल का, तो दूसरे स्टेट्स को इसका नुकसान हो जाएगा। इसका मिसाल आप ले सकते हो डियर फ्रेंड्स, पाकिस्तान और इंडिया का। डियर फ्रेंड्स, पाकिस्तान जो है वो काफ़ी क्लब मूवमेंट्स का हिस्सा है और इंडिया जो है ग्रुप ऑफ 4 नेशन का हिस्सा है। अगर इंडिया परमानेंट मेंबर बन जाता है सिक्योरिटी काउंसिल का या वीटो पावर बन जाता है, तो डियर फ्रेंड्स, इंडिया डायरेक्टली तौर पर पाकिस्तान पर इलीगली तौर पर उस पर इकोनॉमिक जंक्शन लगा सकता है, उसको हर जगह उसको पाकिस्तान को टारगेट कर सकता है। तो डियर फ्रेंड्स, इस वजह से काफ़ी क्लब मूवमेंट्स
کے جو ممبر اسٹیٹس ہے فرسٹ ٹائم اٹلی، پاکستان، میکسیکو اور ایجپٹ، یہ چاہتے ہیں کہ سیکورٹی کونسل کی جو پرماننٹ ممبر سیٹ ہے اس کو ایکسپینڈ نہ کیا جائے. تو ڈیئر فرینڈس، ہم دیکھتے ہیں بعد میں کافی کلب موومنٹ جو فرسٹ ٹائم پورٹ اسٹیٹ نے اس کو سٹارٹ کیا، اور بعد میں ایسا 50 دوسرے اسٹیٹس نے بھی کافی کلب موومنٹ کو جوائن کیا، جن میں اکثر اسٹیٹ جو ہے ایشیا، افریقہ اور لیٹن امریکہ سے تعلق رکھنے والے اسٹیٹس اس موومنٹ کو جوائن کرتے ہیں. کیونکہ ڈیئر فرینڈس، یہ جو چھوٹے چھوٹے اسٹیٹس ہیں جس کو ڈیولپنگ اسٹیٹس کہتے ہیں، جو مختلف ایشیا، افریقہ میں، تو یہ چھوٹے چھوٹے اسٹیٹس ہیں، یہ چاہتے ہیں اگر ویٹو پاور کے ممبر اسٹیٹس بڑھتے گئے تو اسی طرح پھر یہ جو سیکورٹی کونسل جو ہے وہ ناکام ہو جائے گا. کیونکہ ہر اسٹیٹس کا کسی نہ کسی دوسرے اسٹیٹس کے ساتھ کرائسس ہوتے ہیں، کنفلکٹس ہوتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو مثال دیا انڈیا پاکستان، اگر انڈیا سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بن جاتا ہے تو انڈیا اور پاکستان کے درمیان اور بھی کرائسس بڑھ جائیں گے. تو ڈیئر فرینڈس، کافی کلب موومنٹس کو بنانے کا مین مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ سیکورٹی کونسل کی جو پرماننٹ سیٹ ہے اس کو ایکسپینڈ نہ کیا جائے، اور صرف وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ دوسرے اسٹیٹس اس کی خواہش کرتے ہیں تو وہ نان پرماننٹ سیٹس کو ایکسپینڈ کیا جائے. وہ کافی کلب موومنٹس یہ چاہتے ہیں کہ نان پرماننٹ ممبرس یعنی سیکورٹی کونسل کے جو 15 اسٹیٹس یعنی 5 پرماننٹ سیٹس ہیں اور 10 نان پرماننٹ سیٹ ہیں، تو اگر ویٹو پاورس سیٹ بڑھانا چاہتے ہیں تو پرماننٹ سیٹ کا نہیں بڑھایا جائے، صرف نان پرماننٹ سیٹس کی سیٹ بڑھایا جائے. اگر 10 سے اس کو 60 ہے تو اس کو 65-70 کر دیں. اسی طرح تمام اسٹیٹس کو اس کا رائٹ مل جائے گا. ڈیئر فرینڈ، سیکنڈ آبجیکٹیو اس کا یہ ہے کہ کافی کلب موومنٹس کا کہ اگر ویٹو پاورز یعنی یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، یونائٹڈ کنگڈم، فرانس، رشیا، چائنا، اگر یہ کسی بھی اسٹیٹس کو اگر ویٹو پاور بنا رہا ہے یا اس کو بنانے کے لیے کوئی اسٹیپ اٹھا رہا ہے، تو اس سے پہلے یہ کافی کلب موومنٹس یہ کہنا چاہے کہ اس سے پہلے ایک ڈیسیژن اٹھانے سے پہلے ایک کنسنسس کرانا چاہیے. جو یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن کی اس وقت جو کل ممبر اسٹیٹس ہے 193، ان کے درمیان ایک کنسنسس کرانا چاہے کہ وہ دوسرے اسٹیٹس اس اسٹیٹ کو پرماننٹ ممبر کے لیے ایکسیپٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے. تو ڈیئر فرینڈس، کافی کلب موومنٹس بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا. ڈیئر فرینڈس، اس کا مثال آپ لے سکتے ہو، جیسے ایک بار اٹلی، اسپین، آسٹریلیا جو اس کے مین اسٹیٹ جو ڈیئر فرینڈس، اگر کافی کلب موومنٹس کے مین اسٹیٹ اس وقت اگر دیکھے جائے کہ کافی کلب موومنٹس میں جو ایکٹیو ممبر اسٹیٹس ہے وہ اٹلی، اسپین، آسٹریلیا، کینیڈا، ساؤتھ کوریا، ارجنٹینا اور پاکستان ہیں. یہ جو 8 اسٹیٹس ہے اس وقت موسٹ ایکٹیو ممبر ہے کافی کلب موومنٹس کے. ڈیئر فرینڈ، اس کا مثال آپ لے سکتے ہو، اگر گروپ آف 4 نیشنز میں ایک مرتبہ ویٹو پاور نے جرمنی کو پرماننٹ ویٹو پاور بنانے کے لیے خواہش ظاہر کی، تو اس کے خلاف فوراً اٹلی اور اسپین نے اس کو اپوزڈ کیا، یعنی اس کو اختلاف کیا، اس کے خلاف ووٹ دیا کہ جرمنی کو ویٹو پاور نہ بنایا جائے. ڈیئر فرینڈ، اسی طرح ایک بار انڈیا کو ویٹو پاور بنا رہے تھے تو اس کے خلاف پاکستان نے اپوز کیا، اور اسی طرح ایک بار برازیل کو بات آئی، یعنی برازیل کو بنا رہے تھے تو اس کے خلاف ارجنٹینا نے اس کو اپوز کیا، اور جب جاپان کی بات آئی تو آسٹریلیا نے اس کو اپوز کیا. تو ڈیئر فرینڈس، اس وقت جتنے بھی ممبر اسٹیٹس سے کافی کلب موومنٹس کے اور جو گروپ آف 4 نیشن کے 4 بڑے اسٹیٹس ہیں جن میں برازیل، جرمنی، انڈیا اور جاپان، اگر ان میں سے کوئی بھی اسٹیٹس اگر ویٹو پاور کے لیے آواز اٹھاتا ہے یا ویٹو پاور جو 5 بڑے اسٹیٹس ہیں اگر وہ ان میں 4 گروپ آف 4 نیشن میں سے کسی ایک کو بھی اگر ویٹو پاور بنا رہا ہے تو اس کے بعد فوراً کافی کلب موومنٹ کا جو ممبر اسٹیٹس ہے اس کے خلاف بات کرتے ہیں کہ اس کو ویٹو پاور نہ بنایا جائے. تو ڈیئر فرینڈس، آج ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا اس کے حوالے سے کافی کلب موومنٹس کے حوالے سے، جس کا نک نیم ہے یونائٹنگ فار کنسنسس اور اس کا ایبریویشن ہے UFC. تو ڈیئر فرینڈس، اس کافی کلب موومنٹ کا بنانے کا مین مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ سیکورٹی کونسل کے جو 5 پرماننٹ سیٹ ہے اس وقت اس کو مینٹین رکھا جائے اور اس سیٹس کو آگے اور نہ بڑھایا جائے، یعنی گروپ آف 4 نیشنز میں سے کسی بھی ایک اسٹیٹس کو بھی ویٹو پاور نہ بنایا جائے. تو ڈیئر فرینڈس، آج ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا اس کے حوالے سے، گروپ آف 4 نیشنز کے حوالے سے. ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ، والسلام.